हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ आवर डिटेल एसईओ कोर्स। मैं हूं नुमान अली अवान और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि लोकल एसईओ में आप अपने बिज़नेस को कैसे गूगल बिज़नेस प्रोफाइल के ऊपर लिस्ट कर सकते हैं। तो बिज़नेस को लिस्ट करने से पहले आपने उसके कीवर्ड्स को फाइनलाइज करना है। कीवर्ड्स को फाइनलाइज करने के लिए आपके पास डिफरेंट टूल्स हैं, जैसा कि हम एक केस स्टडी लेके जा रहे हैं, उसमें भी हमने लोकेशन बेस्ड कीवर्ड्स को ही फाइनलाइज किया हुआ था एसईओ के हवाले से, जो हम एक केस स्टडी को लेके जा रहे हैं। उसमें हमारे पास एसईओ सर्विसेज इन इस्लामाबाद, एसईओ एजेंसी इन इस्लामाबाद और एसईओ सर्विसेज इन पाकिस्तान की तरह के डिफरेंट हमने कीवर्ड शॉर्ट लिस्ट किए हुए थे। तो बढ़ते हैं मेन स्क्रीन की तरफ, जहाँ पे हम उन कीवर्ड्स को भी देखेंगे, उनके सर्च वॉल्यूम्स को भी देखेंगे और उनकी हम जो कंपटीशन लेवल है वो भी देखते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं कि लोकल एसईओ में आपने जो कीवर्ड रिसर्च करनी है उसमें आपने 3 चीज़ों का ख्याल रखना है। सबसे पहले आइडेंटिफाइंग लोकल कीवर्ड्स के आपने ये चीज़ देखनी है कि आप जिन कीवर्ड्स को लोकल एसईओ में रैंक करेंगे वो कौन से होंगे, जैसा कि हमने वो थोड़ी देर पहले डिस्कस भी कर लिया। लॉन्ग टेल कीवर्ड्स भी आपको रखने चाहिए, क्योंकि जब आप लोकेशन लगा देते हैं किसी भी सर्विस के साथ तो वो वैसे ही लॉन्ग टेल बन जाते हैं। लेट्स सपोज मैं कहता हूँ कि अगर मैं कोई पिज़्ज़ा शॉप मेरी कोई पिज़्ज़ा शॉप है और कोई पिज़्ज़ा फॉर सेल सर्च करता है तो एक नॉर्मल कीवर्ड है, लेकिन जब वो पिज़्ज़ा फॉर सेल इन इस्लामाबाद या नियर मी सर्च करता है तो वो वैसे ही लॉन्ग टेल कीवर्ड बन जाता है। सेम इज़ द केस इन एसईओ। जब हम एसईओ सर्विसेज सर्च करते हैं तो वो एक शॉर्ट टेल कीवर्ड में आएगा, और जब हम एसईओ सर्विसेज इन इस्लामाबाद या नियर मी सर्च करेंगे तो वो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स बन जाते हैं। तो नॉर्मली हम लोकल एसईओ में लॉन्ग टेल कीवर्ड्स के साथ जाते हैं। और कीवर्ड्स रिसर्च में आपने कंपैरेटर एनालिसिस भी करना है कि जो कीवर्ड्स आप शॉर्ट लिस्ट करने जा रहे हैं उनका केडी यानी कीवर्ड डिफ़िकल्टी बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए। अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमने एसईएम रश में 3 कीवर्ड्स को सर्च किया। मैंने तीनों को डिफरेंट टैब्स में खोला हुआ है। सबसे पहले हम क्योंकि एसईओ की सर्विसेज दे रहे हैं इस्लामाबाद के अंदर, जो हम एक केस स्टडी लेके जा रहे हैं, उसमें हमने एसईओ सर्विसेज इन इस्लामाबाद को जब सर्च किया तो इसका पाकिस्तान के अंदर सर्च वॉल्यूम 390 है और ग्लोबल इसका सर्च वॉल्यूम 730 है। इसका कीवर्ड डिफ़िकल्टी 13% है। वेरी इजी था, इसलिए हमने इस कीवर्ड को चूज़ किया कि इसको रैंक कराना बहुत आसान है। जस्ट 13% इसका कीवर्ड डिफ़िकल्टी है। उसके बाद इसमें क्योंकि इसकी इंटेंशन भी कमर्शियल है, कमर्शियल इंटेंट से मुराद ये होता है कि जो भी यूज़र आएगा उसने आपसे सर्विसेज लेनी है। अगर आपकी यहाँ पे इंटेंशन इंफॉर्मेटिव होती तो इसका मतलब लोग यहाँ पे इंफॉर्मेशन लेने आ रहे होते, उससे हमारी कन्वर्जन्स नहीं होती। तो ये बाकी आइडियाज़ में भी आप देख लें, आपको यहाँ पे ये सबसे परफेक्ट कीवर्ड लगेगा, इसलिए हमने इसको शॉर्ट लिस्ट किया। उसके बाद हमने इसकी जो वेरिएशंस रखी उसमें दूसरा कीवर्ड जो हमने रखा वो था एसईओ सर्विसेज इन पाकिस्तान। एसईओ सर्विसेज इन पाकिस्तान में जो कीवर्ड हमने शॉर्ट लिस्ट किया उसका सर्च वॉल्यूम 720 है, कीवर्ड डिफ़िकल्टी 38 है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका सर्च वॉल्यूम तो ज़्यादा है लेकिन इसका कीवर्ड डिफ़िकल्टी भी ज़्यादा था, तो इसीलिए हमने दूसरा कीवर्ड जो है वो फोकस कीवर्ड में टारगेट किया था और इस कीवर्ड को हम सेकेंडरी कीवर्ड में लेके जा रहे हैं। वैसे इसका सर्च वॉल्यूम ज़्यादा है तो इसमें हमें ज़्यादा बिज़नेस भी मिल सकता है। जब हम गूगल माई बिज़नेस में जाएंगे यानी गूगल बिज़नेस प्रोफाइल के ऊपर जब हम जाएंगे तो उसमें हमने कोशिश करनी कि जो हमारा सिटी हो ना उसके कीवर्ड्स के साथ हम ज़्यादा जाएं इंस्टेड ऑफ कंट्री के साथ जाएं, क्योंकि वो पहले आपकी लोकेशंस को ट्रेस करते हुए आपके नियरेस्ट जो एरियाज़ में जो यूज़र आपको सर्च कर रहे होते हैं, सर्च इंजन पहले रिजल्ट्स उनको शो करता है। तो इस केस में क्योंकि ये कीवर्ड तो हमने वेबसाइट का जो हमने एक पेज बनाया था लैंडिंग पेज उसके लिए टारगेट किया था, तो लोकल एसईओ में जब आप इस्लामाबाद के ऊपर रैंकिंग लाना चाह रहे हैं तो फिर आप पाकिस्तान वाले कीवर्ड को यहाँ पे भी आप सेकेंडरी रखें, प्राइमरी में आपने इस्लामाबाद वाले को रखना है क्योंकि वो लोकेशन के हिसाब से आपको वहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगी रैंकिंग में। एसईओ एजेंसी इन इस्लामाबाद जो हमने थर्ड कीवर्ड जो है फाइनलाइज किया था, इसमें आप जब एसईओ एजेंसी इन इस्लामाबाद के साथ भी इवन जाते हैं ना, तो क्योंकि हमने पिछले कीवर्ड्स में एसईओ सर्विसेज इन पाकिस्तान का वर्ड यूज़ किया हुआ है तो आपकी ये 2 वेरिएशंस को कवर कर लेता है, लाइक एसईओ एजेंसी इन इस्लामाबाद भी और एसईओ एजेंसी इन पाकिस्तान वाले कीवर्ड को भी ये कवर कर लेगा। तो जब आपने कीवर्ड्स को फाइनलाइज कर लिया उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपने ये करना होता है कि अपने बिज़नेस को लिस्ट करना होता है। आपने गूगल के ऊपर उसका प्रोसीजर ये होता है कि आपके पास कोई भी एक जीमेल का अकाउंट होना चाहिए। जीमेल के अकाउंट से आप गूगल के ऊपर जाके लिखें गूगल बिज़नेस प्रोफाइल, गूगल की वेबसाइट आती है, उस पर आप क्लिक करके अपनी जीमेल से लॉगिन करेंगे तो आपके पास इस तरह का डैशबोर्ड आएगा जो अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं।
یہاں پہ سب سے پہلے آپ نے اپنے بزنس کا نام لکھنا ہے اور پھر اس کی وہ کیٹیگری لکھنی ہے جس کیٹیگری میں آپ اپنی سروسز دے رہے ہیں یا پروڈکٹس بیچ رہے ہیں۔ ہم نے بزنس نیم لکھا، اس کے بعد ہم نے بزنس کی کیٹیگری سلیکٹ کی، پھر اس کو ہم نے نیکسٹ کیا۔ اب وہ پوچھ رہا ہے کہ ڈو یو وانٹ ٹو ایڈ اے لوکیشن کسٹمر کین وزٹ لائک اے اسٹور اور آفس۔ اگر تو آپ کا ایسا بزنس ہے جس میں لوگ آپ کے بزنس یا آپ کے آفس سے آ کے چیزیں کلیکٹ کر سکتے ہیں یا ان کو وزٹ کرنا ہو تو آپ اس کو یس کریں، یا اگر کوئی آپ ایسی پروڈکٹس یا سروسز دے رہے ہیں جس میں آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ نے ان کی ہوم ڈیلیوری کرنی ہے یا آپ ان کی جو سروسز دے رہے ہیں وہ فون کال پہ بھی ہو سکتی ہیں، تو اس کیس میں آپ اس کو نو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنے بزنس کا جو ایڈریس ہے وہ یہاں پہ مینشن کرنا ہے۔ ایڈریس آپ نے بالکل ٹھیک والا مینشن کرنا ہے کیونکہ یہاں پہ گوگل جو ہے آپ کے بزنس کی ویریفیکیشن کرے گا تھرو لینڈ لائن یا تھرو ویڈیو۔ اگر تو آپ پاکستان میں آپ کے بزنس کی ویریفیکیشن موبائل سے بھی ایزیلی ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ پاکستان سے باہر کسی کنٹری میں تو پھر وہ آپ کی آئی پی کو ٹریس کرنے کے لیے آپ کی ویڈیوز، آپ کے آفس کی انٹرنل اور ایکسٹرنل ویڈیوز بھی مانگتے ہیں، یا پھر وہ آپ کے لینڈ لائن نمبر سے اس کو ویریفائی کریں گے، یا پھر وہ آپ کو ایک پوسٹل کوڈ آپ کے اسی ایڈریس پہ بھیجیں گے جو ایڈریس آپ نے یہاں پہ مینشن کیا ہوتا ہے۔ تب آپ کا بزنس جو ہے وہ گوگل مائی بزنس یا گوگل بزنس پروفائل کے اوپر ویریفائی ہوتا ہے۔ تو اب میں اس کو فل کرنے جا رہا ہوں۔ میں نے یہاں پہ بزنس کے ایڈریس کے حوالے سے چیزیں ایڈ کی ہیں، پراپر ایڈریس ایڈ کیا، اور آپ نے یہ چیز پھر میک شور کرنی ہے کہ ایڈریس آپ نے یہاں پہ وہی رکھنا ہے جو آپ کی ویب سائٹ کے اوپر پڑا ہوا ہے، اس سے آپ کی ویریفیکیشن ایزیلی ہو جائے گی۔ تو جب میں نے ایڈریس لکھنے کے بعد نیکسٹ کیا تو نیکسٹ ہمارے پاس یہ ونڈو آتی ہے۔ یہاں پہ میں مارکر سے نا اس کو ڈریگ اینڈ ڈراپ کر کے اپنے جو میرا آفس ہے اس کو وہاں پہ میں پلیس کروں گا کہ یہی ایڈریس میں نے لکھا تھا، کیونکہ سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ پاکستان میں جو آپ ایڈریسز دے رہے ہوتے ہیں وہ ایگزیکٹ نہیں ہوتے، تو آپ اس مارکر کو نا ڈریگ کر کے اپنی مرضی سے اپنے آفس کے اوپر لے کے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے کہ ڈو یو پرووائڈ ڈلیوریز اور ہوم اینڈ آفسز۔ اگر تو آپ کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں جیسے فوڈ شاپس میں جو ہے وہ ہوم ڈلیوریز ہوتی ہیں تو آپ اس کو یس کریں گے، ادروائز آپ اس کو نو کریں گے۔ اینڈ دین آپ کے پاس وہ آپ سے فون نمبر مانگے گا، اور یہاں پہ آپ نے ویب سائٹ ایڈ کرنی جو کہ آپشنل ہے۔ آپ کے پاس یہ ایک یہاں پہ اپرچونٹی یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ جب گوگل بزنس پروفائل کے اوپر اپنا اکاؤنٹ لسٹ کرتے ہیں تو آپ کی ویب سائٹ نہیں بھی ہے تو آپ کا بزنس جو ہے وہ گوگل کے اوپر رینکنگ میں آنا شروع ہو جاتا ہے۔ جب آپ یہاں پہ فون نمبر ایڈ کریں گے تو آپ کے موبائل کے اوپر وہ ایک کوڈ بھیجتا ہے، وہ کوڈ اس سے نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے تو آپ کا بزنس گوگل مائی بزنس کے اوپر ویریفائی ہو جاتا ہے۔ تو کیونکہ ہمارا آلریڈی اس کا جی ایم بی بنا ہوا ہے اس لیے میں اس کو مزید یہاں سے آگے پروسیڈ نہیں کر رہا، جسٹ ایک سٹیپ ہے، فون نمبر ایڈ کریں گے، آپ کو کوڈ آئے گا، آپ نے اس کوڈ کے تھرو اس کو ویریفائی کرنا ہے۔ نارملی پاکستان میں کوڈ کے تھرو ہو جاتا ہے، وہیں پہ آپشن ہوتے ہیں، ادر آپشنز میں آپ ویڈیو کے تھرو بھی اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں یا پوسٹل کوڈ کے تھرو بھی ویریفائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا سیشن جس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ہم اپنے بزنس کو گوگل بزنس پروفائل کے اوپر کیسے لسٹ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں جس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم اپنے اس جی بی پی کو کیسے مزید آپٹیمائز کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔